वेलकम बैक ख़वातीन वज़ात। मुल्क में मौसम खुशगवार है, बारिशें हो रही है, लेकिन मुल्की सियासत का जो दर्जा हरारत है वो ख़तरनाक हद तक बढ़ चुका है। इमरान खान ने दो टोक ऐलान कर दिया कि अब बातचीत का वक्त ख़त्म हो चुका है और साथ ही मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दी है। दूसरी जानिब हुकूमत भी पूरी तैयारी में है। तलाल चौधरी ने PTI को खुली धमकी दी है, अगर चढ़ाई की तो 26 मई से ज़्यादा मुरम्मत करेंगे। जबकि राना सनाउल्लाह ने खबरदार किया कि जो एहतजाज के लिए निकलेगा वो पकड़ा जाएगा। सियासी मारादारी तेज़ हो चुकी है, बयानात में सख्ती है और सड़कों पर एक नया दंगल सजने को है। क्या मुल्क एक तरफ फिर जो है वो तसादुम की तरफ जा रहा है या नहीं जा रहा है? इन तमाम इशूज़ के ऊपर बात करेंगे। इशूज़ पर बात करने के लिए सिमाबिया ताहिर साहिबा हमारे स्टूडियो मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम मैडम। सबसे पहले तो जिस तरह हसनैन भी बात कर रहे हैं और जो आप देख रहे हैं ना, बयानात अब तेज़ हो गए हैं। मुज़ाकरात तो अब नहीं होंगे, सिर्फ तहरीक चलेगी। तो क्या लाहे अमल है, हु विल लीड इट और कितनी मौसर होगी ये तहरीक? देखिए, सबसे पहली तो बात यह है कि हसनैन ने एक बड़ी ज़बरदस्त बात की। उसने कहा कि उन्होंने फरमाया कि वो मुरम्मत बड़ी अच्छी करेंगे 26,000। तो पहली बात तो ये है कि आज उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि उन्होंने 26 को एक जो है बहुत जैसे कहते हैं ना, एक खून बहाया था, ये उन्होंने माना है अब, ठीक है, जिसको पहले वो मान नहीं रहे थे। तो वक्त जो है ना वो पलटता है और वो वक्त आता है कि जब आप हकाइक से जो है ना आगाह हो जाते हैं तो अल्लाह जो है ना वो खुद मतलब वो चीज़ें आपके लिए वो कर देता है। सेकेंडली ये कि जहाँ तक आप बात कर रही हैं कि क्या होगा, कौन लीड करेगा, देखिए डेफिनेटली क़यादत लीड करेगी, ठीक है, जिनको इमरान खान ने जिम्मेदारियाँ दी हुई हैं, जो अहदेदारान हैं वो लीड करेंगे, जिनका फ़र्ज़ बनता है लीड करना, क्योंकि इमरान खान को उनसे उम्मीदें वाबस्ता हैं। इमरान खान को उन पर यकीन है, उन पर एतमाद है, उनको ओहदे दिए हुए हैं, तो दैट्स वाई वो लोग लीड करेंगे इंशाअल्लाह ताला। जहाँ तक बात है फैमिली की, जहाँ तक बात है खान साहब के बेटों की, तो देखें वो फैमिली है, ठीक है, फैमिली जो है उसके सेंटिमेंट्स जो हैं वो डिफरेंट होते हैं, ओके। और जो पार्टी होती है, पार्टी ने एक डिसिप्लिन, एक जो है हायरार्की को फॉलो करते हुए उसने जो है आगे चलना होता है और उसने स्ट्रैटेजी प्लान करनी होती है सारी, और उस स्ट्रैटेजी को प्लान करने के बाद जो है फिर वो आगे बढ़ते हैं। जहाँ तक मैं कल से सुन रही हूँ, बल्कि कल से नहीं 2-3 दिनों से मैं ये सुन रही हूँ, जी कासिम और सुलेमान आ रहे हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर, मतलब इन लोगों को शर्म आनी चाहिए। मींस वो हसन और हुसैन जो हैं, ठीक है, उनका क्या वो है, क्या उनके पास जो है बाहर की शहरियत नहीं है? वो आते हैं, वो पाकिस्तान के उससे जो है दौरों पर जाते हैं, ठीक है, अपनी फादर के साथ, अपनी जो है बहन के साथ, ठीक है, वो दौरों पर जाते हैं। लेकिन कासिम और सुलेमान अपने फादर से मिलने नहीं आ सकते। कासिम और सुलेमान जो हैं वो अपने फादर का केस लड़ने के लिए नहीं आ सकते। क्यों? मतलब ये उनका कानूनी और आईनी हक है उनकी फैमिली का कि उनकी फैमिली जो है वो उनके साथ स्टैंड करे, इमरान खान साहब के साथ। बात ये है कि पार्टी की जो जिम्मेदारी है वो पार्टी निभा रही है और फैमिली जो है वो अपनी जिम्मेदारी निभा रही है। फैमिली के पास कौन सा ओहदा है, मुझे ये बताएं ना। कासिम और सुलेमान को कौन सी चेयरमैनशिप मिली हुई है, या कौन सा जो है वो प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट या सेक्रेटरी जनरल हैं इस पार्टी के? अच्छा, काफी अरसे बाद आप अब एहतजाज कर रही हैं, काफी टाइम हो चुका है। इससे पहले जितने भी एहतजाज हुए, अनफॉर्चुनेटली हमने देखा कि वो उस तरह से क़यादत के लिए मुनज़्ज़म नहीं थे। क़यादत वहाँ पे नज़र नहीं आती थी। इक्का दुक्का लोग होते थे, गंडापुर साहब होते थे, वो एक दूसरे को मिन्नत करते रहते थे, बुशा बीबी होती थी। अब क्या स्ट्रेटजी है? क्या रियल में जो आपके ओहदेदारान हैं वो लीड करेंगे? क्योंकि इस दफ़ा अगर आवाम मायूस होगी तो वो कहेंगे ये वही बात है, शेर आया, शेर कभी आता नहीं है। देखिए हसनैन, एक तो बात यह है कि इस दफ़ा बहुत बड़ा सरप्राइज़ है सबके लिए, ठीक है, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो आपकी इंतज़ामिया हो, चाहे वो आपके जो है पंजाब में बैठे हुए लोग हों, या चाहे आपके फील्ड मार्शल साहब हों, ठीक है, बड़ी इज्जत और बड़े एहतराम के साथ। तो इन सब के लिए बहुत बड़ा सरप्राइज़ है। अगर ये समझते हैं ना कि इस दफ़ा डी चौक में हम लोगों को इकट्ठा करेंगे या हम किसी सेंट्रल पॉइंट पे लोगों को इकट्ठा करके तो हम अपने वर्कर्स को जो है फिर 26 नवंबर खुदा न खास्ता वही जो है चीज़ रिपीट हम होने देंगे, ऐसा नहीं होगा कुछ भी। इस दफ़ा इनके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज़ है। इस दफ़ा स्ट्रैटेजी बहुत डिफरेंट है और स्ट्रैटेजी इतनी डिफरेंट है जो इनके वहमो गुमान में भी नहीं होगी, ठीक है। सो इनको अब तैयारी खुद करनी चाहिए और ये याद रखें कि जब अवाम, देखें इनकलाब जो आते हैं ना, या जो चेंज आता है वो अवाम लाती है, ये याद रखिए। लेकिन राना साहब तो कह रहे थे कि कासिम और सुलेमान जब आएंगे तो उनको हम गिरफ्तार कर लेंगे। अच्छा देखें, इन लोगों का ना एक बड़ी छोटी सी चीज़ है कि इनकी तो आपस की ही जंगें नहीं ख़त्म होती हैं ना, ठीक है।
آپ ابھی بھی حالات دیکھ لیں جو پارلیمنٹ میں ہیں, جو باقی جگہوں پہ, جو ایک دوسرے کو کل کو سڑکوں پہ گھسیٹنے کی باتیں کرتے تھے, آج وہ ایک دوسرے گلے ملے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی جیسے ہی مخصوص نشستوں والی بات آئی ہے تو ایک دوسرے, پھر ان کی لڑائی شروع ہو گئی ہے, پھر ایک دوسرے کو دھمکیاں دے رہے. رانا ثناء اللہ صاحب کا پرابلم ایج فیکٹر ہے ان کا. ٹھیک ہے, وہ جو ہے نا وہ اس ٹائم سٹھے آ چکے ہیں. ٹھیک ہے, سو وہ ہر اس طرح کا بیان دیتے ہیں کہ جو انہوں نے پیچھے جو ہے نا اپنے ماضی میں کیا ہوا ہے. ان کی یہ عادت رہی ہے, یہ مافیا کیونکہ ایک پورا ہے. ٹھیک ہے, کہ جو اگر آپ ان کے حلقے میں اور اس جگہ پہ جا کے دیکھیں تو ان لوگوں نے بڑے بڑے لوگوں کو, عام عوام کو جس طریقے سے انہوں نے زد و کوب کیا ہوتا تھا, جس طرح سے عوام پر ظلم کرتے ہیں, جس طرح کا جاگیردارانہ جو ہے نا ان کا رویہ ہے لوگوں کے ساتھ, تو اس میں یہ قتل جو ہے ان کے لیے بڑی معمولی چیز ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اسی کے مطابق بات کرتے ہیں. لیکن یہ یاد رکھیں کہ قاسم اور سلیمان جو ہیں وہ جہاں کے شہری ہیں نا, اور جو ہے جس باپ کے وہ بیٹے ہیں, وہ باپ وہ ہے کہ جس نے 2 سال سے ان کا ظلم اور جارحانہ رویہ جو ہے نا وہ برداشت کیا چٹان کی طرح. تو قاسم اور سلیمان ان کے بچے ہیں, وہ کبھی بھی ہمت ہارنے والے یا ان سے ڈرنے والے نہیں. لیکن بات یہ بھی ہو رہی ہے میڈم کہ شاید موجودہ آپ کی لیڈرشپ ناکام ہو چکی ہے, اسی وجہ سے اب ان کو لیڈ کرنے کے لیے. دیکھیں میری بات سنیں پلیز, دے آر ناٹ گوئنگ ٹو لیڈ. پلیز اس چیز کو نا تھوڑا سا نا, میں وہی کہتی ہوں کنٹروورشل نہیں بنانا چاہیے. کر رہے کہ اپنے بیٹے ان کے میدان میں نہیں ہوتے اور لوگوں کے بیٹوں کو میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں حسنین آپ کو بتاتی ہوں کہ عظمہ بخاری ہے نا, عظمہ بخاری ہوں یا باقی جتنے بھی ان کے لوگ ہیں جو اسپوکس پرسنز ہیں ان کے, وہ جب بھی آتے تھے وہ کہتے تھے جی کہ سلمان اور قاسم کو کیوں نہیں پاکستان بلایا جاتا, وہ کیوں نہیں آتے, آ کے لیڈ کیوں نہیں کرتے. بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے موروثی سیاست کے خلاف ہے. ٹھیک ہے, موروثیت جو ہے وہ ہماری پارٹی میں نہیں ہے. بیرسٹر گوہر جو ہیں کون سے عمران خان کے رشتہ دار ہیں کہ جن کو جو ہے چیئرمین عمران خان نے بنایا, علی امین گنڈاپور کو سی ایم بنایا. علی امین گنڈاپور کا عمران خان سے کیا رشتہ ہے, یا باقیوں کا ہم سب کا کیا رشتہ ہے کہ جن کو عمران خان نے جو ہے وہ گراس روٹ سے اٹھا کے, ٹھیک ہے, انہوں نے ایم این ایز, ایم پی ایز یا باقی جو ہیں عہدے دے دیے. بات یہ ہے کہ قاسم اور سلیمان جو ہیں وہ اپنے فادر کے لیے آ رہے ہیں, ان سے ملاقات کے لیے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہاں پہ بھی علیمہ خان صاحبہ نے بھی جو بیان دیا ہے وہ ہرگز یہ بیان نہیں دیا کہ پارٹی کو جو ہے وہ لیڈ کریں گی یا ان کی فیملی لیڈ کرے گی. انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ اگر جو ہے عمران خان سے ملاقات ہمیں نہیں کرنے دی جاتی, ہمیں جیلوں میں بھیج دیا جاتا ہے, تو ہمارے بچے عمران خان سے ملیں گے. ٹھیک ہے, وہ خان صاحب سے ملاقات کی بات ہو رہی ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ کہ جو ہے وہ لیڈ کریں گے کسی تحریک کو یا کچھ. تحریک کو لیڈ جو کرے گی وہ پارٹی کرے گی. یہ بار بار علیمہ خان صاحبہ بھی کہہ چکے ہیں, بار بار پارٹی بھی بتا چکی ہے. حسنین نے جو بات کی میں اس کو ضرور جواب دینا چاہوں گی کہ آپ نے کہا کہ عوام مایوس نہ ہو جائے, کہ لیڈرشپ جو ہے, دیکھیں لیڈرشپ میدان میں نے پہلے کہا ہے کہ ہم اپنے ورکرز کو نا گولیاں نہیں لگنے دیں گے. ٹھیک ہے, لیڈ ہم سارے خود کریں گے انشاءاللہ تعالی. ہر شخص جو ہے وہ اپنا حلقہ خود لیڈ کرے گا. لیکن میں نے آپ کو کہا ہے نا, اس دفعہ جس لیڈنگ رول کو آپ لوگ سوچ رہے ہیں نا کہ وہ اس طرح سے لیڈ ہوگا, کوئی مارچ ہوگا یا سم تھنگ لائک دیٹ, اٹ وڈ بی ٹوٹلی ڈفرنٹ. آپ کو بتا رہی ہیں کہ اس دفعہ بہت کچھ ڈفرنٹ ہوگا, اور ہو سکتا ہے کہ پورا ملک یہ بلاک کر دیں یا پورے ملک کی کوئی اہم یا پھر ایسی چیزیں بلاک کر دیں. اب وہ سیما بھی بتا سکتی ہے. حسنین بڑے مزے کی بات کی ہے کہ ہر جگہ پہ نا وہ اپنا وہ کرے کہ یہ ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے. سیما بھی آپ کو بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ہو جانے کا یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.